अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको अपने प्रोग्राम में हम खुश आमदीद कहते हैं। हमारे प्रैक्टिकल में साथ देंगे इमरान, मुइज और किरत। आप सब लोग सूरज की रेस के बारे में तो जानते ही हैं। जी हाँ, ये रेस जमीन के एटमॉस्फेयर में दाखिल होती हुई नॉर्मल की जानिब मामूली सा बैंड हो जाती हैं। क्या आप ये बता सकते हैं कि ये किस फिजिकल फिनोमेनन की वजह से होता है? नहीं सर, मुझे नहीं मालूम। सर मुझे पता है, ये रिफ्रैक्शन की वजह से होती है। आपने बिल्कुल ठीक कहा किरत, ऐसा रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट की वजह से होता है और रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट की ही वजह से सूरज अपने असल तुलुए वक्त से चंद मिनट पहले राइज होता हुआ नजर आता है और इसी तरह सनसेट भी असल गुरूब आफ्ताब के चंद मिनट बाद गुरूब होता हुआ नजर आता है, जिसकी वजह से हमारा दिन 4 मिनट लंबा हो जाता है। वाह सर, यानी हमें 4 मिनट मजीद रोशनी मिल जाती है। जी मुइज, और आपको इसकी सख्त जरूरत भी है। सर, रिफ्रैक्शन से मुराद रोशनी की रेस के एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल की जानिब गुजरते हुए बेंड होना होता है। जी हाँ इमरान, रिफ्रैक्शन के तहत लाइट रेस जब किसी डेंसर मीडियम से होती हुई किसी रेयर मीडियम से गुजरती हैं तो नॉर्मल से दूर बैंड हो जाती हैं, जैसे कि ग्लास से हवा दाखिल होते हुए। इसी तरह लाइट जब किसी रेयर मीडियम से होती हुई डेंसर मीडियम से गुजरती है तो ये नॉर्मल की तरफ बैंड हो जाती है। मिसाल के तौर पर हवा से ग्लास में दाखिल होते वक्त। आपने ठीक कहा किरत, रिफ्रैक्शन के 2 लॉज होते हैं। पहला लॉ ये कि सरफेस पे पड़ने वाली इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे और एक ही प्लेन में होती हैं। ये लॉ फर्स्ट लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन कहलाता है। और दूसरा लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन डैशमैन वेलीब्रॉड स्नेलियस ने 1615 में दरियाफ्त किया और इस लॉ के तहत मखसूस अशिया के लिए साइन ऑफ एंगल आई डिवाइडेड बाय साइन ऑफ एंगल आर कांस्टेंट है और इस कांस्टेंट को इंडेक्स ऑफ रिफ्रैक्शन यानी कि स्मॉल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। आज हम इन्हीं लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन के बारे में प्रैक्टिकल करेंगे और एक ग्लास स्लैब इस्तेमाल करते हुए लाइट के लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन को वेरीफाई करेंगे। लेकिन उससे पहले लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन की एक एनिमेशन चेक करते हैं। जब लाइट एक मीडियम से होती हुई दूसरे मीडियम से गुजरती है तो उसकी रफ्तार तब्दील हो जाती है। किसी रेयर मीडियम के बनिस्बत किसी डेंसर मीडियम में रोशनी की रफ्तार कम होती है। जब रोशनी की तिरछी शुआएं किसी रेयर मीडियम से होती हुई किसी डेंसर मीडियम में दाखिल होती हैं तो वो नॉर्मल की जानिब पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर बेंड हो जाती है। इस तरह जब ये किसी डेंसर मीडियम से होती हुई किसी रेयर मीडियम में दाखिल होती हैं तो वो नॉर्मल से दूर बेंड हो जाती हैं। नॉर्मल यानी 90 डिग्री पर दाखिल होने वाली रेस के लिए रोशनी की शुआएं बेंड हुए बगैर सीधी जाती हैं। रोशनी का ये बेंड होना रिफ्रैक्शन कहलाता है। लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन 2 हैं जिन्हें इस तरह बयान किया जाता है। नंबर 1, इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर एक ही प्लेन पर लाई करते हैं। नंबर 2, किसी एक ऑब्जेक्ट के लिए साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस और साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन का रेशियो कांस्टेंट होता है। इसे स्नेल्स लॉ कहा जाता है और इस रेशियो को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स n कहा जाता है। आइए प्रैक्टिकल स्टार्ट करने से पहले अपने अपरेटस का जायजा लेते हैं। हमारे पास कॉमन पेन और थंब पेन्स हैं, एक कैलकुलेटर, डस्टर, ग्लास स्लैब जो कि बहुत अहम है, प्रोटेक्टर, एक शार्प पेंसिल, स्केल या आप रूलर भी कह सकते हैं, ड्राइंग शीट और ड्राइंग बोर्ड। अब हम अपना प्रैक्टिकल करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। अब हम अपने प्रैक्टिकल को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थंबनेल की मदद से ड्राइंग शीट को ड्राइंग बोर्ड पे लगाएंगे। अब मैं इस रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब को इस ड्राइंग शीट के ऊपर रखूंगा और पेंसिल से इसके बाउंड्री को ड्रॉ करूंगा। अब मैं इसको ABCDA करके नाम दे देता हूं। सर, आपने इसे ABCDA क्यों मार्क करा है? हम इसको मार्क इसलिए करते हैं इमरान, क्योंकि अगर हमें ड्यूरिंग प्रैक्टिकल ग्लास लैब को उसकी जगह से हटाना हो या वो अपनी जगह पे हिल के हट जाए तो हम उसको वापस रिप्लेस कर सकें। और हाँ, इस बात का खास ख्याल रखना है कि पेंसिल आपकी शार्प हो।
اب میں اے بی کے سائڈ سے ایک ترچھی لکیر کھینچ رہا ہوں جو کہ ایم ایکس کہلائے گی, اور پوائنٹ آف انسیڈنس ایکس پہ نارمل ڈرا کریں گے جس کو ہم این ڈیش سے ریپرزینٹ کریں گے. اب انسیڈنٹ رے پر تقریباً 5 سینٹی میٹر کی دوری پہ ہم 2 پنیں پی اور کیو لگائیں گے, اور ہمیں اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ہماری پنس جو ہیں وہ بالکل ورٹیکل ہوں. اب میں گلاس سلیب کو واپس اے بی سی ڈی اے کی باؤنڈری میں رکھ رہا ہوں اور مزید 2 پنس لگاؤں گا, یعنی کہ ایس اور آر 2 پوائنٹس لگاؤں گا اس کے دوسرے حصے سے دیکھتے ہوئے ٹھیک پی کیو کی پنس کے سیدھ میں. ہمیں اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ آپ کی چاروں پنیں ایک لائن میں نظر آنی چاہیے. اب کرت, آپ, عمران اور معیز باری باری اس کو آبزرو کریں. جی سر, یہ چاروں بالکل ایک ہی لائن میں ہیں. آئیے معیز. سر یہ بالکل ایک ہی لائن میں ہے. عمران. جی سر, یہ سارے ایک ہی لائن میں نظر آ رہے ہیں. شاباش. اب ہم بڑی احتیاط کے ساتھ گلاس سلیب کو ہٹائیں گے اور پنس کو احتیاط کے ساتھ نکالیں گے اور اس کے پریکس مارک پہ دائرہ بنا دیں گے. یہ ہو گیا ہمارا پی کیو اور باقی 2 پنس آر ایس, تاکہ ہم لائنس کو صحیح سے ملا سکیں. اب ہم آر ایس پوائنٹ کو وائی سے ملائیں گے اور اب وائی کو ملائیں گے ایکس کے ساتھ. ایک بات کا دھیان رکھیے گا کہ ہمیں ایرو ہیڈ کی مدد سے رے کی ڈائریکشن کو مارک کرنا چاہیے. سر, کیا ایکس وائی لائن ریفلیکٹڈ رے کو ظاہر کر رہی ہے؟ جی ہاں کرد, ریفریکٹڈ رے جو نارمل کے ساتھ اینگل بنا رہی ہے اس کو ہم اینگل آف ریفریکشن کہیں گے. اور سر انسیڈنٹ رے جو نارمل کے ساتھ اینگل بنا رہی ہے اسے اینگل آف انسیڈنس کہیں گے نا؟ جی معیز, اب ہم اینگل آف انسیڈنس میجر کریں گے جو کہ ایم ایکس این ہے. یہ ہمارے پاس آ گیا ہے 30 ڈگری. اب کرد آپ اینگل آف ریفریکشن میجر کریں گے جو کہ وائی ایکس این ڈیش ہے. آئیے. اوکے سر. سر اینگل آف ریفریکشن ہے 19 ڈگری. بالکل ٹھیک. اسٹوڈینٹس, ہم نے اینگل آف انسیڈنس, اینگل آف ریفریکشن معلوم کر لیے ہیں, لہذا ہم نے دیکھا کہ اینگل آئی, اینگل آر اور نارمل ایک ہی پلان پر ہیں. اس طرح ہم نے ویریفائی کر لیا ہمارا فرسٹ لا آف ریفریکشن. اب ہم گلاس کے ریفریکٹیو انڈیکس کو معلوم کرنے کے لیے اسنیلس لا اپلائی کریں گے. سر, اسنیلز لا n equals to sin of angle I divided by sin of angle R کو کہتے ہیں. جی ہاں عمران, اب آپ مجھے گلاس کا ریفریکٹیو انڈیکس کیلکولیٹ کر کے بتائیں. سر, گلاس کا ریفریکٹیو انڈیکس 1.5 ہے. ہماری کیلکولیٹڈ ویلیو ایکچوئل ویلیو کی بالکل ایگزیکٹ آ رہی ہے. اس طرح ہم نے سیکنڈ لا بھی ویریفائی کر لیا ہے. یہ تھی ہماری پہلی ریڈنگ. اسی طرح ہم باقی 2 ریڈنگز بھی نکالیں گے. آئیے چل کے دیکھتے ہیں ریڈنگ چارٹ.
لہٰذا آج کے اس پریکٹیکل سے ہم نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ گلاس سلیب کا مین ریفریکٹیو انڈیکس 1.5 ہے. چلیے اسٹوڈینٹس اب ہم جلدی سے اپنا پریکٹیکل دہراتے ہیں. آج کے پریکٹیکل میں ہم نے گلاس لیب کو استعمال کرتے ہوئے لائٹ کے لاز آف ریفریکشن کو ویریفائی کیا. اس کے لیے ہم نے ایک پیپر شیٹ کو ڈرائنگ بورڈ پر فکس کیا اور شیٹ پر ایک ریکٹینگولر گلاس لیب رکھ کر اس کی باؤنڈری کو ٹریس کیا. اس کو ہٹا کر اور پھر نارمل NN کھینچ کر دو پنس P اور Q کو ورٹیکل طور پر انسیڈنٹ رے MX پر تقریباً 5 سینٹی میٹر کے فاصلے سے لگایا. ہم نے باؤنڈری ABCD کے اندر گلاس لیب کو واپس رکھا اور مزید دو پنس R اور S گلاس لیب کی دوسری جانب لگایا. اس طرح کے تمام پنس ایک سیدھی لائن میں نظر آنے لگے. گلاس لیب کو ہٹانے کے بعد ہم نے پنس فکس پر نشان لگا کر دائرے بنائے. پھر R اور S کو جوڑ کر انہیں CD والی سائڈ تک کھینچا اور نقطہ Y حاصل کیا. پھر ہم نے ریفریکٹڈ رے X اور Y کو جوڑا اور اینگل MXN اینگل آف انسیڈنس اور اینگل آف ریفریکشن YXN ڈیش کو میجر کیا. اور آخر میں ہم نے سنیلز لا کو استعمال کرتے ہوئے ریفریکٹیو انڈیکس آف گلاس کو کیلکولیٹ کیا. ہم نے مختلف اینگلز آف انسیڈنس کے ساتھ پریکٹیکل کو 2 بار مزید دہرایا. اسٹوڈینٹس مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کا پریکٹیکل اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا. جانے سے پہلے میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ گلاس کی ایک شیٹ کی ریفلیکشن پر جب نظر ڈالی جائے تو اس کا عکس ڈبل کیوں نظر آتا ہے؟ اگلے ہفتے آپ مجھے اس سوال کا جواب ضرور دیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. خدا حافظ سر.